अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमने कल जो वीडियो अपलोड की थी उसमें हमने बात की थी कि क्यों हमारे लोग मेंटली एग्जॉस्ट हो रहे हैं, और उस पे हमने शादी के टॉपिक पे बात की थी। तो उस शादी के टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। एक मेजर और इशू आपके सामने आएगा या आता है जो हमारी सोसाइटी का एक नासूर बन चुका है, वो है पेरेंट्स की पसंद से शादी करना। ये एक इतनी इलॉजिकल और इतनी बेकार और बेवकूफ़ी की बात है कि जिसने ज़िंदगी गुजारनी है उसको अपना लाइफ पार्टनर चूज़ करने का कोई हक है ही नहीं, क्योंकि सोसाइटी से सो, क्योंकि आपका एक फ़रसुदा कल्चरल आपने जो एक जाल बिछाया हुआ है उसके अंदर आपने फंसा के रखा हुआ है अपनी पता नहीं किस किस्म की कोई फ़रसुदा बेकार किस्म की कोई वैल्यूज़ बनाई हुई हैं। लड़कों का तो फिर भी ठीक है, लड़कों का भी मसला यहाँ पे है। पेट्रियार्कल सोसाइटी जो है वो दोनों के लिए है। जो पेट्रियार्कल निज़ाम है, जो पिद्दरशाही जिसे कहते हैं, वो तो दोनों को अफेक्ट करता है। तो वो जो एक फ़रसुदा निज़ाम है उसके बाद लड़कों को थोड़ा बहुत रिलीफ़ मिल जाता है, लड़कियों को बिल्कुल रिलीफ़ नहीं मिलता भाई। या तो आपको शक है कि भाई हमारी बेटी ने सही फ़ैसला नहीं किया और हमारी बेटी जो है वो सही फ़ैसला करने की अहल नहीं है, तो उसको अहल बनाएँ, उसको सिखाएँ, उसको तालीम दें। और तालीम सिर्फ़ एजुकेशन इंस्टीट्यूशन से नहीं मिलती, तालीम आपके वैल्यूज़ से भी मिलती है। क्या वैल्यूज़ आपने उसके अंदर इंस्टिल की हैं, क्या वैल्यूज़ आपने उसको दी हैं। उसके ऊपर भी बातचीत होनी चाहिए, उसके ऊपर भी बिठा के अपने बच्चों से, अपनी बच्चियों से बात करें। उनको इतना अहल बनाएँ, उनको ट्रॉमा ना दें। हमारे यहाँ बेसिकली इश्यू ये भी है कि जो लड़कियाँ गलत फ़ैसले लेती हैं, जो ट्रैप हो जाती हैं, वो इसलिए होती हैं क्योंकि उनका फैमिली सिस्टम मेस्ड अप होता है, उनके अंदर डीप सीटेड ट्रॉमा होता है। और वो ट्रॉमा जो है तब एक्ट आउट करता है जब उनको बाप और भाई अहमियत नहीं देते घर में, या माँ अहमियत नहीं देती। एक लड़की की बात कर रहा हूँ, उसको वो प्यार नहीं दे पाती, उसको वो मोहब्बत नहीं दे पाती। तो फिर नेक्स्ट जो भी बंदा इन लाइन होगा, जो भी थोड़ा सा प्यार से मोहब्बत से बात करेगा, वो उसकी तरफ हो लेंगी। और ज़्यादातर मर्द हजरात यहाँ पे यूज़ करते हैं लड़कियों को। कुछ अच्छे लोग भी हैं। तो जब आप अपने बेटियों को वो तालीम देंगे और वो जो कॉन्फिडेंस देंगे, तो बच्चियाँ हमारी जो हैं वो कभी भी गलत रास्ता या गलत इंसान नहीं चुनेंगी, मगर उनको पूरा हक बहरहाल है कि अपना लाइफ पार्टनर चुनें। पेरेंट्स ने पैदा किया है, इसका मतलब ये नहीं कि वो ही उनकी ज़िंदगियों के ये ये बहुत इम्पोर्टेंट फ़ैसला है उनकी ज़िंदगी का। भाई आगे जाके उन्होंने गुज़ारनी है ज़िंदगी, तो उनको चूज़ तो करने दें। चूज़ करने के बाद आपको कौन रोकता है कि आप उस इंसान की पूरा बैकग्राउंड ना निकालें, उसके बारे में जाँच ना करें, उसकी फाइनेंशियल हेल्थ का पता ना करें, उसकी मेंटल हेल्थ का पता ना करें। आपको बिल्कुल पूरा हक है। मगर सिर्फ़ उस लड़की की चॉइस को इसलिए रिजेक्ट कर देना क्योंकि वो अलग कास्ट से आती है, अलग मज़हब से है, या अलग मसलक से है, या अलग एक एथनिसिटी से है, या अलग इनकम क्लास से है, सिर्फ़ इसलिए रिजेक्ट करना, ये सरासर बेवकूफ़ी और ज़्यादती और ज़ुल्म है। तो हमारे यहाँ ये भी बहुत बड़ा इश्यू है कि हम पसंद की शादी अगर लड़की करना चाहे तो एक बहुत बड़ा जुर्म बन जाता है। अभी रिसेंटली आपने देखा होगा, हमने इस पे वीडियो बनाई है, दूसरे चैनल पे मेरी वीडियो है कि भाई लड़की ने गई सुबह में, एक पसंद था उसको लड़का, उसके साथ गई, शाम में वापस आई तो गैरत के नाम पे उसको कत्ल कर दिया गया। एक इशू थोड़ा ही है। बलूचिस्तान में ऐसा हुआ कि वो शादीशुदा लड़की थी, उसको बुलाया बहाने से, देन दे शॉट हर। वो जिस लड़की ने ये कहा था कि आपको सिर्फ गोली मारने की इजाज़त है। तो लड़कियां भी इंसान हैं, वो भी एक प्रोडक्टिव सोसाइटी का एक मेंबर हैं, वो भी इस सोसाइटी की जीडीपी में, इसकी ग्रोथ में, हमारे मुल्क की इकॉनमी में उतना ही पार्टिसिपेट कर सकती हैं। उनको इनेबल तो करें। उनको इनेबल करेंगे नहीं, उनको फ़ैसला लेने की आपने हिम्मत ही उनके अंदर ख़त्म कर दी है, या फ़ैसला लेने की ताकत ही उनके अंदर से छीन ली है, अपने फ़रसूदा वैल्यूज़ को डाल डाल के उनके ऊपर। हुज़ूर अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बार कोई सहाबा आए। उन्होंने कहा जी नहीं, एक ख़ातून आई। ये एक मैंने मूवी से देखा था, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की मूवी है, उससे एक सीन देखा था। तो वो उन्होंने पूछा कि मेरी शादी बग़ैर पसंद के करवा दी गई है, तो अब मैं क्या करूँ? तो हुज़ूर ने कहा कि आओ मैं तुम्हारा निकाह मनसूख कर देता हूँ। तो उस खातून ने कहा कि नहीं रसूलल्लाह, मैं निकाह मनसूख नहीं करवाना चाहती, मगर मुझे अपना हक़ पता करना था कि मेरा हक़ है, मेरे हकूक़ क्या हैं। तो हुज़ूर ने कहा कि जी बिल्कुल, पसंद की शादी का आपको पूरा हक़ है।
تو آپ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، اپنے آپ کو اچھا انسان کہتے ہیں، تو یہ حق تو دیں اپنی بیٹیوں کو. ان کو پہلی بات، سب سے پہلے تو ان کو اتنا امپاور کریں، ان کو اتنا اپنی آپ کی اپ برنگنگ کے اوپر، آپ کا جو پرورش ہے اس کے اوپر آپ کو اتنا بھروسہ ہونا چاہیے. اور وہ تب ہوگا جب آپ اچھی پرورش کریں گے. آپ کو لگتا ہے کہ آپ اچھی پرورش کر رہے ہیں. یہ وہی بات ہے جو ہم نے کل کی تھی کہ اچھا کھانا کھلا دو اللہ رزق دیتا ہے. بھائی رزق سے سب کچھ نہیں ہوتا. ویلیوز انسٹل کرنی پڑتی ہیں ان کو، تھک اینڈ تھن سے گزرنا پڑتا ہے ان کو، اسٹرانگ کروانا پڑتا ہے ان کو، باتیں بتانی پڑتی ہیں، دنیا داری سکھانی پڑتی ہے لڑکوں کو اور لڑکیوں دونوں کو. تو ان کو آپ یہ ساری چیزیں سکھائیں گے تو لڑکیاں جو ہے انشاءاللہ اچھا فیصلہ کرنے کے قابل ہوں گی. اور جب اچھا فیصلہ کر لیں گی تو پھر آپ کو کوئی نہیں روکتا کہ آپ اس انسان کو ویٹ کریں، اس کے پراپر اس کی انویسٹیگیشن کریں اور پھر شادی کروا دیں لڑکی کی. نہیں، آپ کی ویلیوز، آپ کے جو فیملی بیک گراؤنڈز ہیں، جو آپ کے ڈیپ سیٹڈ ٹراماز آپ کے خود کے ہیں، جو آپ کی جہالت ہے، یا جو آپ کے فضول قسم کی پتہ نہیں کہاں سے انٹیلیجنٹ لوگ نہیں ہیں نا آپ لوگ پاکستانی. یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ یو آر ناٹ انٹیلیجنٹ. یو آر امنگسٹ جو ایک ٹاٹم پول ہے اس بالکل نیچے والے حصے میں آتے ہیں آپ. تو آپ یہ خود سوچیں کہ آپ جو آپ کا فیصلہ ہے وہ بڑا بیکار سا فیصلہ ہے. تو آپ کم از کم موقع تو دیا کریں. اور جب آپ انویسٹیگیشن کر لیں اس لڑکے کی یا اس انسان کی، تو جا کے اپنی بیٹی کو بتائیں کہ بھئی یہ صحیح ہے، غلط ہے، غلط ہے تو یہ ثبوت ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں. اب پھر بھی تمہارے اوپر فیصلہ تم کرنا چاہتی تو پھر ہمارا پھر اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہوگا. نہیں، آپ بس اپنی ذمہ داری سے جان چھڑانا چاہتے ہیں. اسی طرح لڑکیاں جو ڈپریشن کا شکار بن جاتی ہیں، اور پھر جس بندے سے آپ زبردستی اس کی شادی کراتے ہیں اس کی زندگی بھی جا کے برباد کرتی ہیں، خود بھی ناخوش رہتی ہیں. تو ایک بیکار قسم کی سوسائٹی آپ کریٹ کر رہے ہیں. ایک ایسی سوسائٹی کریٹ کر رہے ہیں جہاں پہ خوشی نہیں ہے، جہاں پہ سکون نہیں ہے، اور جہاں پہ پھر جرم جنم لیتا ہے. تو آپ کو یہ سمجھنا چاہیے، آپ کو اس چیز کا خیال کرنا چاہیے کہ یار ایک انسان ہے، اس کو شادی کرنی ہے، اس کو یہ حق تو ہونا چاہیے نا اپنا. تو یہ بھی بہت بڑی وجہ ہے ہمارے یہاں ڈپریشن کی یا مینٹل ایگزاسشن کی، کہ ایک انسان کو حق ہی نہیں ہے کہ وہ شادی کرنا چاہے تو اپنی مرضی سے کرے، کیونکہ آپ کی ویلیوز اور آپ کا جو معاملہ ہے وہ آڑے آ جاتا ہے. تو خدا رہا تھوڑے عقل کے ناخن لیں اور اچھے انسان بننے کا ثبوت دیں. کوئی زیادہ اچھا انسان بننا نہیں، نارمل انسان بننے کا ثبوت ہے. نارمل انسان بنیں. اینڈ پلیز اپنی بچیوں کا بھی، ان کو بھی انسان سمجھیں، ان کی خواہشات کا احترام کریں، اور یہ پدر شاہی اور یہ جو جہالت ہے اس سے نکلیں، اور خدارہ حقوق جو اپنی بیٹیوں کے وہ ادا کریں، اور ان کو باور کرائیں، ان کو اتنا پراعتماد بنائیں، ان کو باور کرائیں کہ بھائی آپ کے حقوق ہماری نظر میں امپورٹنٹ ہیں، آپ کی زندگی بھی امپورٹنٹ ہے، آپ بھی انسان ہیں. اور ان کو اتنا پراعتماد بنائیں، ان کو وہ ساری چیزیں دیں، ان کو وہ سکون دیں، وہ ڈیزرو کرتے ہیں بھائی، وہ لڑکیاں ڈیزرو کرتی ہیں. اور پھر اس کے بعد ان میں خود ہی اچھا فیصلہ لینے کی ان میں صلاحیت آ جائے گی. لڑکیاں پھر بھی حساس ہوتی ہیں. وہ اگر یوز ہو رہی ہیں کسی غیر مرد سے، غلط مرد سے، تو وہ بھی آپ کی غلطی ہے، کیونکہ آپ نے اس کو، باپ کی اور بھائی کی غلطی ہے، کیونکہ آپ نے ان کو پیار دیا ہی نہیں ہے. تو جب پیار نہیں دیا، جو تیسرا بندہ جو بھی آئے گا، وہ جو تھوڑا بہت ان کو اچھا فیل کروائے گا، وہ اس کے پیچھے ہو لیں گے. بہرحال جی، اس کے اوپر مزید ہم بات کرتے رہیں گے، اس ٹاپک کے اوپر، مینٹل ایگزاسشن کے اوپر اور بھی ایپیسوڈز بنائیں گے ہم. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.